नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आप बखूबी वाकिफ़ हैं। मुझे तो ये प्रोग्राम में सारे का सारा ही दो नंबरी लग रही है। बल्कि मुझे वहाँ लोगों से मैंने बात की तो उन्होंने मुझे लोगों ने बताया किसी का फ़ोन जाता है या किसी का कोई रेफरेंस होता है तो उसको अंदर बुला लेते हैं नाम लेके, उसके बाद ये गेट बंद करते हैं। दो ऑप्शन के अलावा इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, या तो ये बेकारी बनेंगे या जराइम पेशा बनेंगे। अगर ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जारी रखना है तो इसको फिर ट्रांसपेरेंट रखें, और ये अमाउंट काफ़ी नहीं है, बदनीति है टोटल। गरीब को दिखा के बाहर से भी पैसे लिए जा रहे हैं, और जिस गरीब के लिए लिए जा रहे हैं, जिस गरीब पर कर्जा चढ़ रहा है, वो गरीब की गुर्बत जो है वो हर घंटे के बाद बढ़ रही है, उसकी मुसीबतें बढ़ रही हैं। तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी है, ना ही इनकी नीयत है इसको ट्रांसपेरेंट करने की। अब जैसे मुझे एक बंदे ने वहाँ बताया 2 औरतों को उन्होंने थप्पड़ मारे, क्यों कि उनके तल्लक कोई नहीं था और वो लाइन में सबसे आगे थी और नंगी फोश गालियाँ दी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूं नायाब बदर। नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आप बखूबी वाकिफ़ हैं। वहाँ पे आपने देखा होगा कि कितना रश लगा होता है। थोड़ा सा मैं आपको बताती चलूँ कि 3 महीने के 8,000 वहाँ पे मुस्तहिक लोगों को दिए जाते हैं और लंबी लंबी लाइनें होती हैं। बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि रश इतना हो जाता है, क्राउड इतना ज़्यादा हो जाता है कि जो वहाँ के गार्ड्स होते हैं, ये जो वहाँ के लोग इंतज़ामिया होती है, वो ख़वातीन को भी थप्पड़ मारती है, मर्दों की भी धुलाई हो रही होती है। पाशा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। पाशा साहब से मैं पूछती हूँ कि पाशा साहब, 3 महीने बाद 8,000 एक फैमिली को मिलना, आप क्या समझते हैं कि ये जो महंगाई है, जितनी बेरोज़गारी है, उसमें ये मैनेज कर लेते हैं? अस्सलाम वालेकुम पाशा। वालेकुम सलाम। ये मैनेज होना तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वहाँ मैंने एक ख़तून को देखा, उसने अपने हाथ में बिजली का बिल पकड़ा हुआ था और मैंने उससे पूछा कि ये बिल कितना है, तो उसने कहा 6,000। अब 8,000 रुपये में वो 6,000 रुपये एक महीने का बिल अगर अदा कर देगी तो उसके बाद रह क्या जाएगा उसके पास, बाकी 3 महीने वो क्या खर्चेगी। तो मुझे तो ये प्रोग्राम में सारे का सारा ही 2 नंबरी लग रही है, क्योंकि अंदर जो बैठा हुआ है वो कोई ग्रेड 15-14 का बंदा है और वो अपने मनपसंद लोगों को, बल्कि मुझे वहाँ लोगों से मैंने बात की तो उन्होंने मुझे लोगों ने बताया कि जी ये किसी का फ़ोन जाता है या किसी का कोई रेफरेंस होता है तो उसको अंदर बुला लेते हैं नाम लेके, उसके बाद ये गेट बंद करते हैं। और ये तो जो आपने ये सारा देखा है, ये जो वीडियो आप कह रही हैं, ये तो दिन की है। ये रात को, जनवरी की रात को आग जला के भी यहाँ बैठे होते हैं। रात को ये 10-11 बजे आके या 12 बजे आके लाइन लगाते थे सर्दियों में, और इस दफ़ा सर्दी भी बहुत ज़्यादा पड़ी है, और ये सर्दियों में आके वहाँ बैठ जाते थे रात को अपना इंतज़ार, और सुबह वापस चले, फिर अगले दिन वही प्रोग्राम था। चूँकि ये मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं है तो मैं इनको गाहे बगाहे देखता रहता था, पूछता रहता था। तो आज दिल चाहा कि ये इस पर एक प्रोग्राम आपको तकलीफ़ दी जाए और इस पर एक प्रोग्राम किया जाए। और रही बात गुजारे की, तो गुजारा तो वो बिल की बात तो मैंने बता दी। तो आज के दिन में माश की दाल का जो रेट है वो 700 रुपये किलो है। अब 700 रुपये किलो में लोग, ये मुझे नहीं पता, ये शायद उनको भी नहीं पता। उसके बाद या तो ये बेकारी बनेंगे या जराइम पेशा बनेंगे। इन 2 ऑप्शन के अलावा इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। होना ये चाहिए कि इनका एक डाटा कंपाइल किया जाए जो कि बड़ा डिटेल्ड और फेयर हो। उस डाटा के मुताबिक या तो इनके महल्ले की जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं, किराना स्टोर जिसके कहते हैं, उनसे पूछा जाए कि किस घर में कितने का राशन मंथली जाता है, और मंथ उनके तो वहाँ पे कर दिया करे। एक तो ये तरीका है जो कि मैं समझता हूँ कि हो जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन इसके लिए फिर वो हुकूमत के पास लाखों जवाब है। दूसरा ये कि 8-8, 10-10 औरतों को इकट्ठा किया जाए, उनको पैसे दिए जाएं, उनको कहा जाए कि वहाँ मैं ये कहूँगा कि जैसे वो पुराने ज़मानों में रुई की रज़ाइयाँ नहीं होती थी, वो उनको धुनने का काम जो औरतें करती थी, उनको मतलब लाख रुपए दे दे 5 औरतों को और उन्हें कहे जी ये रज़ाई, वो उस तरीके से वो ज़्यादा पैसे कमा सकती हैं। अच्छा, उसके अलावा उनको छोटे छोटे वो घर में सकते हैं लिफाफे बनाने के लिए, मोमबत्ती बनाने के लिए, इस पर ज़्यादा पैसे नहीं लगते।
وہ ان کا ایک گروپ بنا دیا جائے 5 سے 10 کا, اس کے اکارڈنگلی ان کو جو سال میں پیسے دینے ہیں وہ دے کے, اور اس کو اپنے اتار دیں, یا مطلب بیٹے کو موٹر سائیکل لے دیں, یہ نہیں, اس کا باقاعدہ مطلب ایک ریکارڈ ہو. اور اگر یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جاری رکھنا ہے تو اس کو پھر ٹرانسپیرنٹ رکھیں, اور یہ اماؤنٹ کافی نہیں ہے. یہ اماؤنٹ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کافی نہیں ہے. ایک تو 8,000 3 ماہ کے بعد ملتا ہے, یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے, سننے میں آتا ہے کہ 8-8 مہینے سال فیملیز کو پیسے ہی نہیں دیے جاتے. تو یہ حکومت یہ جو بھی پروجیکٹ یہ جو ڈیل کریں, ہینڈل کریں, کیا وہ یہ نہیں سوچتے کہ عوام کو 1 سال بعد یا 8 ماہ بعد چیزیں دے دی گئی ہیں تو باقی 7 مہینے وہ کہاں سے گزارا کریں گے؟ وہ دیتی تو ہے گورنمنٹ. فرزانہ راجہ والا قصہ یاد ہے, وہ پیسے لے کے تو باہر بھاگ گئی ہوئی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اربوں روپیہ وہ لے کے نا وہ پاکستان سے چھوڑ کے چلی گئی ہے فرزانہ راجہ. یہ غریب کے نام پر ووٹ لیں گے, غریب کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں ٹی وی پہ سارے غریب. آپ یہ بتائیں کہ 2008 کا جو زلزلہ تھا, 2005 کا جو زلزلہ تھا, ان کے متاثرین کو تو ابھی تک ریلیف نہیں ملا. سندھ کے جو سیلاب والا ایریا تھا وہاں تو ابھی تک ریہیبلیٹیشن نہیں ہوئی. یہ بدنیتی ہے ٹوٹل. غریب کو دکھا کے باہر سے بھی پیسے لیے جا رہے ہیں, اور جس غریب کے لیے لیے جا رہے ہیں, جس غریب پر قرضہ چڑھ رہا ہے, وہ غریب کی غربت جو ہے وہ ہر گھنٹے کے بعد بڑھ رہی ہے, اس کی مصیبتیں بڑھ رہی ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ٹرانسپیرنسی ہے, نہ ہی ان کی نیت ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کی. اب جیسے مجھے ایک بندے نے وہاں بتایا کہ 2 عورتوں کو انہوں نے تھپڑ مارے ہیں. کیوں کہ ان کے تعلق کوئی نہیں تھا, اور وہ لائن میں سب سے آگے تھی, اور آ رہی تھی کہ ہمیں کھولو, تو انہوں نے تھپڑ مار دی اس کو, اور ننگی فوش گالیاں دی ہیں. اور یہ میرے وہاں کھڑے ہوتے ہوئے ہوا ہے, یہ نہیں ہے کہ مجھے کسی نے بتایا, وہاں کھڑے ہوتے میرے سامنے یہ باتیں ہوئی ہے. تو غریب کہاں ہے اس میں؟ صرف غربت ہی غربت ہے. غریب تو جو ہے وہ بیچارہ صرف اشتہاروں میں اور چیک دینے کے دے دیا, مر گیا تو اس کو 5 لاکھ کا چیک دے دیا. اور یہ سسٹم بہت غلط ہے. اس سے بہت بہتر یہ ہے کہ وہ سوشل سیکورٹی سسٹم بنایا جائے, ڈاکخانے میں پیسے ان کے آئیں اور وہاں سے یہ ریلیز کرائیں اپنے پیسے, جیسے باہر کے ملکوں میں. مطلب باہر کے ملکوں میں کئی ایکس کرکٹر جو ہیں وہ سوشل سیکورٹی کلیم کرتے ہیں, اور وہ بالکل لائن میں تیسرا چوتھے مطلب 3-4 منٹ کے اندر اپنا ویکلی جو الاؤنس ہے نا وہ لے کے تو باہر آ جاتے ہیں. اس کو اس پیٹرن پہ اگر کرنا کریں, ادروائز یہ میرے خیال میں جو میں دیکھ رہا ہوں نا 3 مہینے سے یہاں بے نظیر کا جہاں یہ رجسٹریشن ہوتی ہے یا جہاں سے پیسے ڈسپرس ہوتے ہیں, وہ جگہ جو میں دیکھ رہا ہوں وہاں ٹرانسپیرنسی نام کی چیز کوئی نہیں ہے. اس کو مانیٹر کوئی نہیں کر رہا. یہ ایک 13ویں 14ویں 15ویں گریڈ کے ماسٹر یا ہیڈ ماسٹر کے ذمہ لگا دیا گیا ہوا ہے, اور وہ منمانی کر رہا, اس کے گھر میں سکھ ہے. تو سر جو یہ خواتین کے ساتھ بدسلوکی ہوتی ہے, جیسے آپ نے بتایا ان کو تھپڑ مارے جاتے ہیں اور رش ہوتا ہے, ان کے ساتھ بہت سی ایسے بھی حرکات کر دی جاتی ہیں جو تہذیب کے خلاف ہوتی ہیں, تو آپ کیا کہیں گے کہ مرد تو چلو رش میں سمجھ آتی ہے, ایک عورت کا کیا قصور ہے؟ لیڈیز کو تو پریورٹی پہ رکھنا چاہیے نا. نہیں, اس میں سمجھتا ہوں مردوں کا بہت بڑا قصور ہے, کیونکہ یہ وہ مرد ہیں کہ جو موٹر سائیکلوں پہ بٹھا کے اپنی بیویوں کو اپنی ان کو لا رہے ہیں ساتھ, اور خود دور کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ آگے انہوں نے عورتوں کو ہی کیا ہوا ہے. آپ ویڈیو کو غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ عورتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. مرد میرے خیال میں 3 4 10 نظر آئیں گے وہاں, اس سے زیادہ نہیں ہے. بالکل ناظرین, پاشا صاحب نے بالکل یہ ٹھیک کہا کہ جب آپ یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیکھیں جہاں جہاں ان کے آفیسز ہیں, خواتین کا ایک لمبا رش ہوتا ہے اور مرد حضرات وہاں پر نہیں ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ خواتین ہیں یہ تو دھکے وغیرہ کھا کے کر لیں گی, وہ آرام سے پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں. تو ایسے نہیں ہونا چاہیے, اور حکومت کو بھی چاہیے جو بھی اس پروجیکٹ کو دیکھ رہے ہیں ان کو بھی کہ شفاف طریقہ اپنائیں تاکہ مرد اور عورتیں اس طریقے سے ذلیل نہ ہوں. اور اگر آپ نے یہ پیسے یہ ڈونیشن دینی ہی ہے تو اس کو ہر مہینے دی جائے, کیونکہ بھوک ہر روز لگتی ہے, 3 مہینے بعد نہیں لگتی ہے. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.